अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनकी आल पर। आप देख रहे हैं इल्म की दस्तक। पिछली वीडियो में हमने इमाम मेहदी कौन होंगे और उनका ज़हूर कहाँ होगा, इस बारे में चंद अहम मालूमात आपसे शेयर की। आज की सीरीज़ की दूसरी किस्त में हम इमाम मेहदी के बाद होने वाले वाक़यात के बारे में जानेंगे कि उनकी जदोजहद किस नौयत की होगी और गैर मुस्लिम जो आज दुनिया की बेहतरीन ताकतों में शुमार होते हैं, इमाम मेहदी उनको किस तरह शिकस्त देंगे। इन सब बातों की तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद मालूमाती वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। आज दुनिया में हर सियासी, फिक्री, मुआशी हत्ता के हर सतह पर यहूदियों और शैतानी ताकतों का गलबा नजर आता है। ज़मीन और समंदरों हत्ता के फ़िज़ा और हिला में भी उनकी बज़ाहिर हुक्मरानी नजर आती है। ऐसी कोई सूरत नजर नहीं आती जिसके तहत मुसलमान उनकी तमाम ताकतों पर गालिब आकर फतह हासिल कर सकें। आज मुसलमानों के हाथ फ़कत नाअहली मफाद परस्ती के तमगे ही आते हैं। मुसलमानों में नज़्म व ज़ब्त, तालीम व तरबियत, इखलाकियात, सब्र व तकवा, अर्ज़ ये कि वो हर चीज़ जो किसी कौम को फातेह बनाती है उसकी कमी पाई जाती है। यानी इससे यह ज़ाहिर होता है कि जूं जूं वक्त गुजर रहा है, मगरिब की तरक्की और मुसलमानों की तनज़्ज़ुली की खबरें सुनने में आ रही हैं। अब इस सूरत हाल में दो चीज़ें हमारे सामने आती हैं कि हज़रत मेहदी किसी मावराउल फितरत क़ुव्वत के मालिक होंगे कि उनके लिए तमाम दुनियावी ताकतों को शिकस्त देना मुमकिन होगा, और दूसरी ये कि मुसलमानों के दिन बदलने में मेहदी और उनके साथियों की फिक्री, अमली और अस्करी जद्दोजहद का अमल दखल होगा। इसका जवाब यह है कि दुनियाए कुफर के इस फितना खेज गलबे का तोड़ हजरत मेहदी की बेलौस और अहल क़यादत और मुसलमानों की बिखरी हुई सलाहियत और मुंतशिर जद्दोजहद दोनों मिलकर करेंगी। इसमें शक नहीं कि हजरत मेहदी के हाथ पर अल्लाह ताला करामात को भी जाहिर फरमाएगा, लेकिन इनकी जो सबसे बड़ी करामत होगी वो ये है कि जब वो अपने साथियों को गुनाहों से सच्ची तौबा करवाकर मिटी हुई सुन्नतों को जिंदा करेंगे तो इससे की बरकत से उनके तमाम साथियों को यकसुई और यकफिक्री नसीब हो जाएगी। इन सब की सोच एक, फिक्र ही नहीं अंदाज़े फिक्र भी एक जैसा हो जाएगा और तर्ज अमल भी एक सा होगा। उनके दिल से हसद, बुग़्ज़, कीना निकल जाएगा। वो बाहमी इख्तलाफात और अमीर की नाफरमानी की नहुसत से आज़ाद हो जाएंगे। वो जीने मरने में हज़रत मेहदी की कामिल अताअत करेंगे और मौत को सामने देखकर मुंह नहीं मोड़ेंगे। मौत से मुराद तबई मौत भी नहीं है, तबीयत की मौत है। यानी बहुत से लोग कुर्बानियाँ दे रहे हैं, मौत को खुशी खुशी गले लगा रहे हैं, लेकिन बात जब नफ्स की मौत की आती है तो इस पर वैसा गलबा नहीं पा सकते जैसे कि हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अताअत करते हुए इस नबवी तरबियत का मिसाली मुज़ाहरा किया था। हज़रत मेहदी के बेनफ्सी और इज्तिमाई मकासद के हसूल की लगन और इस लगन में फ़नायत इस कदर वाज़ेह होगी कि तमाम रोए अर्ज़ के सालेह मुसलमान अपने आप को मिटाकर अपना सब कुछ उनको सौंप देंगे और उन पर वैसा एतमाद करेंगे कि जैसा सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी पर उस दौर के मुसलमानों ने किया था। यहाँ ये बात भी अहम है कि मगरिब की चकनचौंध जो हमें नज़र आ रही है उसमें मुसलमानों का भी खून पसीना शामिल है। मगरिब बेशक इस कामयाबी में दुनिया के मुसलमानों के काबिल तरीन दिमागों का एतराफ़ नहीं करता, बल्कि उनकी मेहनत पर अपना ट्रेड मार्क लगाता है। लेकिन अब दुनिया जानती है कि मुसलमान अपनी क़यादत की हौसला अफजाई ना होने की वजह से मगरिब की चांद गाड़ी को अपनी सलाहियतों से ईंधन दे रही है। लेकिन इस वक्त साइंसी फील्ड खसूसन जीनियाती और अस्करी साइंस में यहूदियों का एक बड़ा हिस्सा है जो दज्जाल की क़यादत में दुनिया पर गलबा दिलाने और मौत पर भी काबू पाने में काम कर रही है। इस बात पर भी गौर किया जाए कि दुनिया की तारीख की यकसर तब्दील कर देने वाली हर इजाद के पीछे यहूदी है। मसलन माइक्रो प्रोसेसिंग चिप, न्यूक्लियर चेन रिएक्शन, ऑप्टिकल फाइबर केबल, ट्रैफिक लाइट, मोबाइल, टीवी, हत्ता कि हर वो चीज़ जो हमारे इर्द गिर्द पाई जाती है उसका ज़्यादातर हिस्सा गोरों की ईजाद है। यहूद ने माइंड कंट्रोलिंग टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है जिससे वो इंसानी जहनों को अपनी मर्जी के मुताबिक फेरने की सलाहियत एक हद तक हासिल कर चुका है। यह दज्जाल का सबसे बड़ा हथियार होगा। इसके अलावा म्यूजिक में बैक ट्रैकिंग करके बेहुदा शैतानी पैगामात यानी रिवर्स ट्रैक में छुपाकर पूरी दुनिया में नशर किए जाते थे और किए जा रहे हैं, जिसमें आजकल BTS बैंड और दीगर और बैंड्स इसी काम में सरगर्म हैं। इसके अलावा काफ़ी अरसे कबल ज़मीन की कुदरती गर्दिश को मुतासिर करके ज़मीन की नब्ज़ से छेड़छाड़ की कोशिशें की गईं ताकि उसकी मैग्नेटिक पावर को ख़त्म किया जा सके और इसकी गर्दिश थम जाए।
حدیث شریف میں بھی آتا ہے کہ ظہور دجال کی علامت کے ظاہر ہونے میں زمین کا سست ہونا بھی شامل ہے، جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ دجال کے خروج کے بعد ایک دن 1 سال کے برابر، پھر اگلا دن 1 ماہ کے برابر اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا۔ ایک اور ٹیکنالوجی کے بارے میں بھی بتاتے چلیں کہ انسانی دماغ کی پوری میموری کمپیوٹر میں اسٹور کیے جانا ممکن ہو چکا ہے تاکہ دجال کا راستہ ہموار کیا جا سکے۔ یہ سب وقتی طور پر ناممکن لگے گا۔ یہودی سائنسدانوں نے انسانی جینیٹک کوڈ پڑھ لیا ہے جو 3 ارب الفاظ کا مجموعہ ہے۔ شاید زومبی وائرس جس کا تذکرہ آج کل ہم سن رہے ہیں، اسی ٹیکنالوجی کو اپنا کر انسانی دماغوں کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے محروم کر کے اپنے اشاروں پر نچانے کی کوئی سازش ہو۔ اب غیب کا علم تو اللہ ہی جانے، لیکن جب مہدی آئیں گے تو صالح اور قابل مسلمانوں کے علاوہ 2 قسم کے طبقے بھی ان کے ساتھ شامل ہوں گے۔ ایک وہ یہودی جن کا خیال ہے کہ جب مسیحا کی قیادت میں یہودی ریاست کا قیام اور یہودیت کا عالمی غلبہ ہوگا، وہی یہودی کو تاریخی ذلت سے نجات دلائے گا، تو اسرائیل کے قیام کے لیے لاکھوں فلسطینیوں کو گھر سے بے گھر کرنے اور اس کے استحکام کے لیے ہزاروں کو قتل کرنے اور کرتے رہنے کی کیا ضرورت ہے؟ کیوں نہ ہم مسیحا کا کام اس کے ذمہ چھوڑ دیں اور اس مقصد کے لیے اپنے یہودیوں کو نہ مروائیں جو مسیحا کی آمد سے پہلے حاصل ہی نہیں کر سکتے ہم۔ حضرت مہدی جب ظاہر ہوں گے اور یہودیوں کے گم کردہ مقدس آثار قدیمہ یعنی تابوت سکینہ، الواح تورات کے ٹکڑے، مائدہ بنی اسرائیل، من و سلوہ کے مخصوص برتن اور تخت داؤدی کو برآمد کر لیں گے تو یہ معتدل مزاج یہودی اپنے انصاف پسندی کی بنا پر حضرت پر ایمان لے آئیں گے۔ ان کو یقین ہو جائے گا کہ ہمارے بڑوں نے گناہوں اور بدعمالیوں کی نحوست سے جس چیز کو گم کیا اس کی دریافت کرنے والا ہی آخری مسیحا یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پیروکار اور سچے مسیح یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ساتھی ہے۔ تابوت سکینہ کو دیکھ کر چند یہودیوں کے ایمان لانے کا ذکر بعض آثار اور روایات میں بھی آیا ہے۔ یہ یہودی اپنے ساتھ جو سرمایہ اور ٹیکنالوجی لے کر مسلمانوں سے آ ملیں گے، اس سے مسلمانوں کی مادی طاقت بھی کسی حد تک بہتر ہو جائے گی۔ حضرت مہدی اپنے ظہور کے بعد 7 سال تک دنیا کی 3 بڑی کفریہ طاقتوں جن میں ہندو، عیسائی اور یہودی میں سے 2 کے خلاف جہاد فرمائیں گے۔ ہندوؤں اور عیسائیوں کے خلاف شاندار فتح حاصل کریں گے۔ اب پیچھے صرف یہودی رہ جاتے ہیں۔ 8ویں سال دجال ظاہر ہوگا اور مسلمانوں کی قلت اور عیسائیوں کی شکست سے فتنہ یہود عروج پر پہنچ جائے گا، جو در حقیقت شیطانی طاقتوں کا فتنہ ہے۔ اسی سال حضرت عیسیٰ علیہ السلام نزول فرمائیں گے۔ 9واں سال دجال کے قتل اور شر کے گھر اسرائیل کے خاتمے کے بعد مستحکم ترین عالمی اسلامی خلافت کے قیام اور استحکام کا ہوگا۔ 49 سال کی عمر میں حضرت مہدی انتقال کر جائیں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام ان کی نماز جنازہ پڑھ کر بیت المقدس میں ان کو دفن فرمائیں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ 38 سال تک زمین پر رہیں گے۔ اس طرح حضرت مہدی ظہور کے بعد زمین پر کل 9 سال رہیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے حضرت مہدی 7 سال اور وفات مہدی کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام 38 سال دنیا میں رہیں گے۔ درمیان کے 2 سال دونوں قائدین اکٹھے گزاریں گے۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے مسلمان اور دشمنان اسلام کی جنگ اور افراد کی تعداد کا ذکر کیا تھا، تو ایک بات یاد رکھی جائے کہ غزوات ہمیشہ غیر مساوی طاقتوں کے درمیان لڑے گئے ہیں۔ اللہ والوں اور شیطانی قوتوں میں ظاہری اعتبار سے زمین و آسمان کا فرق رہا ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو حق اور باطل کی ترقی اور فتح کے پیمانے تو ایک جیسے ہو جائیں گے۔ اللہ کی نصرت اور قدرت کاملہ کا مسلمانوں کے حق میں ظہور کا وقت پھر کب آئے گا؟ آج کی ویڈیو میں ہم نے حضرت امام مہدی کے ظہور کے بعد کے کچھ واقعات کے بارے میں جانا اور یہودی ٹیکنالوجیز کے بارے میں جانا۔ اب اگلی ویڈیو میں ہم احادیث کی روشنی میں دجال اور امام مہدی کے بارے میں مزید معلومات آپ تک پہنچائیں گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔